दोस्तों पहले ये वीडियो देखें। अब्दुल्ला इब्न तामिर नाम सुना हुआ है ना, अब्दुल्ला बिन तामिर का। ये एक बच्चा है, बादशाह का जो जादूगर वजीर है वो बूढ़ा हो गया। उसने कहा, ए बादशाह मुझे कोई ज़हीन बच्चा ला दीजिए, मैं अपना सारा का सारा जादू, सारा का सारा इल्म उसको मुंतकिल कर दूंगा। अब मैं बूढ़ा हो गया हूं, आपकी आइंदा आने वाली नस्लों की खिदमत करेगा, ये सिस्टम चलता रहेगा। बच्चा एक उन्होंने लिया जो बड़ा ज़हीन वो समझते थे, उसको जादू सिखाना शुरू किया। अब बच्चा जब जादूगर से जादू सीखने आता है, रास्ते में एक राहिब का गिरजा भी मौजूद था। अब उस राहिब के पास भी जाता था, जब लेट होता तो मार पड़ती। तो उस राहिब ने कहा कि तुम ऐसे करो कि एक तुम्हें तरीका बताता हूं कि जब जादूगर पूछे लेट क्यों आए हो तो कहना घर से लेट निकला, घर वाले पूछे तो कहना जादूगर से लेट आए हो, मेरा ना बताना। खैर वो राहिब भी उसको तालीम देता रहा, नूरानी वो शैतानी तालीम देता रहा। एक दिन वो बच्चा इन्हीं अय्याम में एक रास्ते से गुजरा, क्या देखा कि एक बहुत बड़ा अजदहा सड़क के बीचों बीच बैठा है, दोनों साइड के लोग गुजरने में डर रहे हैं। उस बच्चे के ज़हन में ख्याल आया, आज मौका है जादूगर के इल्म को और राहिब के इल्म को आजमाने का। एक पत्थर उठाया और कहा, ए अल्लाह, ए खालिक मालिक, अगर तू समझता है कि राहिब का इल्म सच्चा है तो इस पत्थर से इस अजदे को हलाक कर दे। पत्थर फेंका, अजदा हलाक हो गया, लोग चलना शुरू हो गए। बच्चे को समझ आ गई कि दुनिया की एक हस्ती है जो दुआओं को सुनती है। राहब के पास गया और जाके वाकया बताया। राहब ने कहा, अब्दुल्ला तू मेरे से भी आगे निकल गया, अब तेरी आजमाइश का वक्त आ गया। और आजमाइश उसकी क्या आनी, बेचारे राहिब की भी आ गई। बादशाह का एक नबीना वजीर था। ये बच्चा आहिस्ता आहिस्ता मशहूर होता गया। लोग कोड़ी, अंधे, बीमार आते, बच्चा उनके हक में दुआ करता। बच्चा जो बालक भी नहीं है वो ठीक हो जाते। इसकी शोहरत फैलती रही। बादशाह का एक वजीर नबीना था, वो भी इस बच्चे के पास आया और आके कहा, मेरी आंखें लुटा दो। बच्चे ने कहा, मैं लुटा दूं? तुझे किसी ने गलत गाइड किया है। मेरे भाइयों ये अकीदा है, अकीदा ये है, तुझे किसी ने गलत गाइड किया है। शिफा मैं नहीं देता, हाँ मैं अपने खालिक मालिक के सामने हाथ फैलाता हूं, वो मुझे मायूस नहीं करता। अगर तू चाहता मैं तेरे हक में दुआ करूं तो अपने इन अल्फाज को वापस ले। शिफा उस रब की तरफ से, कहा उसी रब के ऊपर ईमान लेके आता हूं। फिर बच्चे ने हाथों को उठाया, वो नबीना वजीर जो अंधा है, अल्लाह ताला ने उसकी आंखों को वापस लुटा दिया। इस हदीस के अंदर इस बच्चे की दुआओं के 5 से ज्यादा वाकयात हैं। पहले अज़्ज़े का, फिर इस नबीना वजीर के लिए दुआ की, आंखें वापस आ गई। अब ये नबीना अगले दिन बादशाह की मजलिस में आंखों समेत बैठा हुआ है। बादशाह ने कहा, तू तो अंधा हुआ करता था। कहा, मेरे रब ने मेरी आंखों को लुटा दिया। बादशाह ने कहा, तेरा रब मैं नहीं? कहा, नहीं, वो रब जिसने तुझे भी आंखें दी हैं, मेरा रब वो है। अच्छा, तू मुझे रब नहीं मानता? किसने आंखें लुटाई हैं? कहा, वो जो बच्चा है उसने मेरे लिए दुआ की। ओहो, वो तो जादू सीखता था, वो तो मैं उसको जादू सिखाता था, वो उसने तेरी आंखों पे कोई जादू किया। ये बेईमान जो हुक्मरान होते हैं ना, ये कभी हक को नहीं मानते। उसने भी यही कहा, ओहो जादू चल गया उस बच्चे का, ले गया। बच्चे ने कहा, मैंने तो वही कलमात पढ़ता हूं, वही दुआ करता हूं जो राहब मुझे सिखाता। राहब को भी लेके और राहब के 2 टुकड़े करके उसको शहीद कर दिए। राहब के ऊपर पहले आजमाइश आ गई और बच्चे को बहलाने फुसलाने लगा कि मान जा, तेरा रब मैं हूं। कहा, नहीं, मेरा रब वो है कि जिसके सामने मैं हाथों को फैलाता हूं वो मेरी दुआ सुन लेता। अच्छा, तेरा रब इतना ताकतवर है? हाँ मेरा रब। बच्चा कह रहा है बादशाह को, हाँ मेरा रब इतना ताकतवर है, जाओ इसको पहाड़ के ऊपर ले जाओ और फेंक दो। सही सनद से ये वाकया मौजूद है। पहाड़ के ऊपर ले जाओ और फेंक दो। हरकारे बच्चे को पहाड़ के ऊपर लेके जा रहे हैं और बच्चा जिसका एतमाद अल्लाह पे कैसा है, वो अल्लाह के सामने हाथों को फैला के क्या कहता है, अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित, अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित, अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित। ये दुआ याद करनी चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम, ये भी आप याद करें। और अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित, जब कोई खास दुश्मन, जब कोई खास आपको टारगेट करके आपकी जॉब के पीछे, आपकी मईशत के पीछे, आपकी मुआशरत के पीछे, आपके खानदान के पीछे लग जाए, ये 2 वजीफे बड़े मुजर्रब हैं। अल्लाहुम्मा कफिनीही, आपने कहना यहां पे ज्यादा थे तो बच्चे ने कहा अल्लाहुम्मा कफिनीहिम बिमा शित,
اور اگر کوئی ایک ہو تو آپ نے کہنا اللہم اکفنی ہی بما شئت، اللہ تعالیٰ مجھے اس کے شر سے دور کر دے جیسے تو چاہے۔ اور دوسری دعا ہے اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اس بچے نے یہ 3 دفعہ کہا، پہاڑ کے اوپر زلزلہ آ گیا، سارے اہلکار مر گئے، بچہ اکیلا زندہ بچا، واپس بادشاہ کے محل میں آ رہا ہے اعتماد کے ساتھ، توکل کے ساتھ۔ ہاں کہا تھا نا میرا رب سچا ہے، تو جھوٹا ہے، بادشاہ کی پیشانی پہ بل پڑ گیا۔ یہ کیا؟ یہ تو عوام ساری کی ساری ایمان کو قبول کر لے گی، میرا کیا ہوگا؟ لاؤ لشکر کے ساتھ کشتی کے اوپر سوار کر کے کہا اس کو اب پہاڑ پہ نہ چڑھانا، یہ جادوگر ہے، یہ بچہ جادوگر ہے۔ معاذ اللہ، عقل پہ دیکھو کیسا پڑتا، یہ جادوگر ہے، اس کو سمندر کی تہ میں غرق کر کے آنا۔ پورا لاؤ لشکر کشتیوں کے اندر بیٹھ کے اس بچے کو ڈبانے کے لیے سمندر کی تہوں میں پھینکنے کے لیے جا رہا ہے۔ وہاں پہ بھی اس بچے کے منہ سے الفاظ نکلے 3 مرتبہ، اللہم اکفنیہم بما شئت، اللہم اکفنیہم بما شئت، اللہم اکفنیہم بما شئت، اللہ مجھے ان سے نجات دے جیسے تو چاہے، تیری مرضی۔ کشتی ساری کی ساری ڈوب گئی، سارے اہلکار مر گئے، بچہ ایک تختے کے اوپر پھر شان کے ساتھ بادشاہ کے محل میں داخل ہو رہا۔ لوگوں کا ایمان تو ظاہر ہے، اس بچے کے رب کے اوپر مستحکم ہوتا چلا جا رہا تھا، بادشاہ کا داؤ، بادشاہ کا وار کمزور پڑتا چلا جا رہا تھا۔ بچہ مر نہیں رہا، بچے نے اس وقت ابلاغ کی اور تبلیغ کی عجیب و غریب سنت کو زندہ کیا، اپنی جان کو قربان کر کے لاکھوں لوگوں کی، ہزاروں لوگوں کے ایمان کا باعث بن گیا۔ کہا بادشاہ مجھے مارنا چاہتا ہے تو میں تجھے ایک بات بتاؤں، میرے رب کا نام لے کے تیر چلا دے، میری کن پٹی کے اوپر رکھ کے نشانہ لے کے تیر چلا دے، میرا رب مجھے ہلاک کر دے گا، میرا رب مجھے شہید کر دے گا۔ بادشاہ نے کہا کسی طرح اس سے جان تو چھڑوائی جائے، یہ عجیب و غریب معاملہ ہو گیا۔ تیر چھوڑا، بچے کے رب کا نام لے کے تیر کو چلایا، تیر کن پٹی پہ لگا۔ بادشاہ نے سمجھا بچہ تو مر گیا، پوری بستی اور پورے قریے نے ایمان کو قبول کر لیا۔ اس نے کہا یہ تو ساری کی ساری تدبیریں الٹی ہو گئی، میں تو ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں رب میں ہوں، یہ تو بچے کے رب کے اوپر سارے کے سارے ایمان لے آئے۔ خندقوں کو کھدوایا جائے، خندقوں کو کھدوایا جائے۔ اس نے بہت لمبی چوڑی خندقوں کو کھدوایا۔ قتل اصحاب الاخدود، پھر قرآن پاک نے اس بچے کے اور ان خندقوں کا واقعہ سورۃ بروج میں بیان کیا۔ پوری خندقیں کھدوا دی، ان کے اندر آگ کو پھیلا دیا اور کہا اس بچے کے رب کے اوپر ایمان لے کے آئے ہو، سب کے سب کو خندقوں میں دھکا دے کے آگ میں پھینک دو۔ یہاں پہ وہ حدیث بھی آتی ہے، وہ بچے والی حدیث آپ کے ذہن میں آ جائے گی۔ ایک عورت ایک دودھ پیتے بچے کے ساتھ خندق کے کنارے پہ کھڑی ہے اور ہچکچا رہی ہے کہ میں تو چلو عمر گزار چکی ہوں، یہ میرا دودھ پیتا بچہ ہے، ابھی چھوٹا ہے، اس نے تو ابھی دنیا دیکھی نہیں، میں خندق میں کود گئی تو مر جائے گا۔ وہ بچے نے دودھ چھوڑا اور ماں کو کہا ہے ماں کود جا، بے فکر ہو جا، یہ لپٹتی ہوئی اور لبکتی ہوئی آگ نہیں ہے بلکہ جنت کے باغات ہیں۔ یہی وہ بچہ ہے کہ پھر حضرت عمر کے دور میں بات آئی ہے، تو اس لیے تفصیل سے بیان کر رہا ہوں کہ پھر کئی مرتبہ موقع نہیں ملتا۔ اس کی ایک مرتبہ قبر کشائی ہوئی، اچانک کسی واقعے کی وجہ سے یہ قبر کھد گئی، تو حضرت عمر کو خبر ملی کہ عبداللہ بن تامر کی قبر اچانک کھل گئی ہے اور اس کو کھول دیا گیا ہے، اور وہ اپنے ہاتھ کو اپنے ماتھے پہ رکھ کے قبر میں اطمینان اور سکون سے بیٹھا ہے۔ حضرت عمر اس کی زیارت کے لیے بھی گئے، بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے، اور اس بچے کا ہاتھ جب یہاں سے ہٹایا گیا اسی وقت خون بہنا شروع ہو گیا۔ اللہ رب العزت کئی مرتبہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی جب بندہ مشکل میں پھنس جائے، ایمان ہو، توکل ہو، یقین ہونا یقین چاہیے۔ یہ کیسی دعا ہے؟ اللہ تعالیٰ تیری مرضی، یا یہ کر دے یا وہ کر دے، یا یہ آپشن۔ اللہ کے اوپر جو یقین ہے، اعتماد اور توکل سے مانگو۔ اللہ کے اوپر یقین ہے تو یہ بات نہ کہو ہماری دعا سنی نہیں جاتی، ہر دعا سنی جاتی ہے۔ جمعے کے اندر صبح آپ کے سامنے اس موضوع کو تفصیلاً رکھ چکا ہوں۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا، جو سنا گیا، اس کو سمجھنے کی توفیق